अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो उम्मीद करती हूँ हकीकत में आप सब लोग खैरियत से होंगे। देखिए, क्योंकि मौसम बहुत ख़राब चल रहा है, हर जगह पर बारिश हो रही है और हर घर में सब बीमार हैं। सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार वगैरह सब ऐसे लगे हुए हैं। हाँ, मुझे भी कुछ तबीयत, हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, लेकिन थोड़ा ज़ुकाम, गला भारी हो गया है। तो अल्लाह रहीम करीम है, अल्लाह अल्लाह पाक सब कुछ ठीक कर देंगे। तो और अल्लाह सबको सेहत दे, सबको सही सलामत रखे। अगर किसी के पास और कोई ज़्यादा लोग और कोई ज़्यादा बीमार है, किसी के घर में बहुत सख्त परेशानी है, बीमारी की या तंगदस्ती की, कुछ भी वगैरह वगैरह, तो आप हिम्मत मत हारिए। अल्लाह ताला पे भरोसा करने वाले, अल्लाह से मांगने वालों को अल्लाह ताला कभी खाली नहीं जाने देते। हिम्मत से रहिए आप लोग, अल्लाह पाक इंशाल्लाह सब कुछ ठीक कर देंगे। देखिए, हर चीज़ के लिए हमें अल्लाह पाक ने नमाज का ज़रिया रखा है और बहुत सारे वज़ाइफ रखे हैं। आराम से हमारे हर मसलों को हम हल कर सकते हैं। और देखिए, कुछ बीमारी नहीं आने से पहले भी हम अल्लाह ताला से दुआएं मांग सकते हैं, क्योंकि हमें हर वक्त अच्छे रहने जब भी, और खुशी के माहौल में रहने जब भी, और अगर कोई तकलीफ़ बीमारी है तब भी हमें अल्लाह पे भरोसा करना है और अल्लाह से ही मांगने का है हमें। तो और तो मैं सोच रही हूँ कि अगर कहीं भी अगर कोई ज़्यादा बीमार हैं, अगर कोई ज़्यादा परेशान हैं, तो इनके लिए मैं कुछ बताती हूँ। देखिए, ये तो यहाँ तक मैं जानती हूँ तो सबको मालूम होगा शायद। तो अल्लाह रहीम है, करीम है। एक आयत बताती हूँ मूसा अलैहिस्सलाम की। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग जानते होंगे शायद। तो एक बहुत प्यारी आयत है, रब्बी इन्नी लिमा अंजलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। देखिए कितनी प्यारी आयत है ये हमारे मूसा अलैहिस्सलाम की, रब्बी इन्नी लिमा अनजलता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। तो देखिए, इसकी ना कसरत करिए आप लोग। तो अगर आप अल्लाह इसी तरीक़े से रखें, अगर आप सब ठीक ठाक है, सेहत, और आपके घर में, आपके ज़िंदगी में खुशहाली है, तब भी आप हर नमाज के बाद इसे एक तस्बीह पढ़ सकते हैं। मैं इसी तरीक़े से पढ़ती हूँ, हर नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ती हूँ। तो और अल्लाह जो बीमार है उनको सेहत दे दे। अगर कोई मुसीबत में, परेशानी में मुब्तला, तो अल्लाह उनकी परेशानियाँ, बीमारियों को दूर करे। वो लोग, वैसी प्यारी मेरी बहनें जो भी हैं, आप लोग अगर आपके घरों में कोई बीमार हैं या आप लोग कोई सख्त परेशानी में हैं, तो इसे बहुत कसरत से पढ़ते रहें। अल्लाह ताला बहुत आसानियाँ कर देंगे हमारी ज़िंदगी में। रब्बी इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। तो इसे बहुत पढ़िए आप लोग, नमाज के बाद भी पढ़िए, और आराम से अगर आप लोग बैठे हुए हैं तो इसे तस्बीह करते हुए दुआ कर सकते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम की ये दुआ बहुत जामा और बरकतों वाली है। कभी कभी ज़िंदगी में हम इस मोड़ पर आ जाते हैं जब सब उलट पलट हो जाता है और हमें कुछ भी समझ नहीं आती, तो मांगे भी तो क्या मांगे अल्लाह से। दुआ इतनी कामिल है, आप अल्लाह से इतने आजिज़ होकर मांग रहे हैं कि अल्लाह मैं हर इस चीज़ का फ़कीर हूँ, जो भी आप मेरी झोली में डाल देंगे मुझे मालूम है, तो इतना कि आपकी तरफ से खैर ही मुझ पर बरसेगी। मुझे मालूम है तो इतना कि मैं ख़ुद कुछ भी हासिल नहीं कर सकता। मेरी मेहनतों को रंग आपने दिया है, मुझे अता तो आपने करना है, इसलिए मैं तो हर चीज़ का फ़कीर हूँ। अल्लाह आपने ही हमेशा मुझे नवाजा है बेहतरीन वक्त पर, बेहतरीन रिज़्क़ से। अब भी मुझे अता कर दीजिए वह सब जो मेरे लिए खैर ही खैर हो। तो परवरदिगार से हमें ऐसी दुआएं मांगनी चाहिए जो खैर भी तो मेरी झोली में डाल दे अल्लाह। किसी और का मोहताज मत कर परवरदिगार, हमें आपके मोहताज करना, और हर बीमारी से, बलाओं से, मुसीबतों से, परेशानियों से बचाना। बस ये दुआ पढ़कर, ये तस्बीह कर कर ऐसे दुआ मांगते रहिए आप लोग। इंशाअल्लाह आपकी जो भी परेशानी है, आपकी जो भी मुसीबत है, जो भी बीमारी है, अल्लाह पाक ज़रूर दूर करेंगे। देखिए, हमें दिल से अल्लाह पे भरोसा करना है और दिल से अल्लाह से दुआ मांगना है। अल्लाह क्यों नहीं सुनते बताइए। अल्लाह को खुद शर्म आती है। जब अल्लाह से कोई मांगने बैठते हैं
تو اللہ تعالیٰ خود اس کے خالی ہاتھ کو واپس نہیں بھیجتے۔ آپ کے مانگنے میں کنجوسی مت کریے اور آپ کی نیت کو ڈاماڈول مت کریے۔ آپ دل کھول کر، دل بڑا کر کے، دل اور اللہ پہ بھروسہ کر کے مانگیے، سجدہ تو کریے اللہ کے آگے، خشوع اور خضوع سے نماز تو پڑھیے۔ دیکھیے نماز کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ ایک نمازی تو ہے جو ہم اللہ پہ بھروسہ کرنے والی ایک امید دلاتی ہے، نمازی تو ایک ہے جو ہم جو مانگتے ہیں وہ ہمیں مل کر رہے گا، اس سے ہمیں بھروسہ آتا ہے۔ جب ہم نمازی نہیں پڑھتے تو ہمارے ایک دل میں بوجھ رہتا ہے، ہمارے جسم پہ ایک بوجھ رہتا ہے، ہمارے دماغ پہ ایک بوجھ رہتا ہے کہ ہم اللہ کو جو چاہیے، اللہ جو چاہتے ہیں وہی ہم کچھ نہیں کریں تو ہم جو مانگ رہے ہیں وہ اللہ ہمیں کیسے دیں گے؟ ایک ہمارے دل میں ایک بوجھ آ جاتا ہے، ایک پہاڑ جیسا وزن دکھتا ہے۔ آپ نماز پڑھیے، پھر دیکھیے آپ کا دل اور آپ کا دماغ، آپ کا جسم پورے کیسے ریلیکس ہوتا ہے اور آپ کو ایک سکون کیسے ملتا ہے۔ دیکھیے، اسے آزما کر تو دیکھیے، نماز پڑھ کر تو دیکھیے، سچے دل سے اللہ پہ بھروسہ کر کے تو دیکھیے، پھر دیکھیے آپ کی زندگی سے پریشانیاں، مصیبتیں چٹکی چٹکی بجاتے نا اسی طریقے سے دور ہو جاتی ہیں۔ جب ہم اللہ کی عبادت نہیں کرتے، اللہ کو راضی نہیں کرتے، اللہ کی نمازوں میں ہم دلچسپی نہیں رکھتے اور خشوع خضوع سے نماز ادا نہیں کر سکتے، اللہ کی طرف جھک ہی نہیں سکتے، اللہ پہ بھروسہ ہی نہیں کر سکتے، اللہ کے ذکر کی ایک ایک آیتوں پہ بھروسہ نہیں کر سکتے، تو جب ہمارے اوپر جو سخت مشکل مصیبت آتی ہے تب ہم خالی بیٹھے بیٹھے یا کھڑے کھڑے یا اللہ میری پریشانی دور کر دو، یا اللہ میری بیماری دور کر دو، ایسے کہنے سے کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے کیونکہ آپ نے دل سے اگر کوئی مانگا ہے تو ہو سکتا ہے وہ بھی مل سکتا ہے، لیکن ٹائم لگتا ہے، وقت لگتا ہے، لیکن اتنی ایسی نوبت نہیں آنے سے پہلے اللہ کو راضی کریے۔ اللہ جو چاہتے ہیں اس کو سمجھیے، اللہ کو کیا چاہیے، اللہ پاک کون سی چیزوں سے خوش ہوتے ہیں اور اللہ پاک ہماری دعاؤں کو کب قبول کرتے ہیں، اس کو تو جانیے آپ لوگ۔ تو بس میں تو یہی سوچتی ہوں، یہی سمجھتی ہوں، یہی چاہتی ہوں، بس میرا تو مطلب یہی ہے، میری سوچ یہی ہے۔ اتنی خوشی، اتنا سکون جو میں اللہ سے لگائی ہوں نا، تو اتنا سکون ہے آج میرے دل کو الحمدللہ۔ بس میں جب نماز پڑھتی ہوں، اپنے اذکار کمپلیٹ کرتی ہوں نا، تو میں سمجھتی ہوں میں ساری چیزیں میں اپنا اللہ کے اوپر چھوڑ دی ہوں، زبان سے تو اقرار کرتی ہوں اور دل سے بھی سوچتی ہوں کہ میں سب کچھ اللہ کے بھروسے پہ چھوڑ دی ہوں، سب کچھ اللہ سنبھالیں گے۔ جیسا کہ دیکھیے ہر ایک عورت کی سوچ ہوتی ہے، میرا گھر، میرا سمسار، میرا شوہر، میرے بچے، میرے اپنے، میرے رشتہ دار، میرے بھائی بہن وغیرہ، سب کچھ ہماری سوچ رہتی ہے نا، تو بس اسی طریقے سے سوچتی ہوں، سب کچھ اپنے اللہ پہ چھوڑ دیتی ہوں، اللہ سب کچھ ٹھیک کر دیتے ہیں، اسی طریقے سے گمان رکھتی ہوں۔ آپ بھی اسی طریقے سے کیجئے، دل سے نماز پڑھیے، دل سے ذکر کریے اور بہت ساری دعائیں کیجئے، اپنوں کے لیے، آپ کے لیے، دوسروں کے لیے، سب کے لیے دعا کیجئے۔ دعا میں بہت بڑی طاقت ہوتی ہے، دعا تقدیروں کو بدلتی ہے، دعائیں حیات کو بھی بڑھاتی ہے، تو اللہ پہ بھروسہ کیجئے، نمازوں کی پابند دیکھیے، نماز کے بغیر کچھ نہیں ہے، وقت پہ نماز ادا کیجئے، اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول کریں گے، آپ کی زندگیوں میں خوشیاں ضرور آئیں گی، آپ کی ہر پریشانی ضرور دور ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ پاک میری زبان کی بھی لاج رکھیں، اللہ پاک سب کو نمازی بنائے، اور دعا کرتی ہوں اللہ پاک سب کو حاجی بنائے، اللہ کے دربار پہ آنے کے اللہ پاک سب کو اجازت دے۔ تو سب کے لیے دعا میں یاد رکھیے، ملتی ہوں میری نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔